बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, रुक जाओ, अगर तुमने ये वीडियो स्किप की तो शायद वो राज मिस कर दोगे जो तुम्हारी पूरी जिंदगी बदल सकता है। तुमने बहुत से वज़ाइफ सुने होंगे, लेकिन जो आज राज खुलने वाला है ना, वो आम नहीं, खास लोगों को ही नसीब होता है। ये वो नाम है जिससे टूटे हुए रिश्ते जुड़ जाते हैं, नफरत मोहब्बत में बदल जाती है और बंद दिल नरम हो जाते हैं। अगर कोई तुमसे दूर हो चुका है या तुम्हारी बात नहीं मानता ना, तो आज के बाद हालात बदल सकते हैं। ये सिर्फ मोहब्बत का वजीफा नहीं, बल्कि रिस्क, दौलत और सुकून का दरवाजा भी खोल सकता है। सोचो, अगर एक ऐसा अमल मिल जाए जिसके बाद तुम्हें कभी किसी के आगे झुकने की जरूरत ना पड़े। अगर कोई तुम्हारी जिंदगी से जा चुका है ना, तो क्या वो वापस आ सकता है? जवाब इस वीडियो में है। ये राज आज तक छुपा रहा और हर किसी को नहीं बताया जाता, लेकिन शर्त सिर्फ एक है, अगर तुमने आखिर तक देखा तो ही फायदा होगा। जल्दी मत करना, क्योंकि असल ताकत आखिर में जाहिर होगी। और याद रखो, कुछ राज ऐसे होते हैं जो किस्मत बदल देते हैं। ये वीडियो इन्हीं में से एक है। आपने बहुत से वज़ाइफ पढ़े होंगे, लेकिन आज जो वजीफा मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ये सब वज़ाइफ का सरदार वजीफा है। इस वजीफे को पढ़ने के बाद शर्त ये है कि आप बताए गए तरीके से पढ़ें। आपको दोबारा कभी ना तो किसी वजीफे की जरूरत पड़ेगी, ना ही कभी किसी जाली पीरों फकीरों के पास जाने की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि या वदूदू का जो खास राज है आज मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ। ये आज तक ना कभी किसी ने बताया है और ना ही कोई बताएगा। याद रखें, रब्बे काबा का सिर्फ नाम ही नहीं, ये अल्लाह की सिफ्त भी है। आज अगर आप किसी को अपने काबू में करना चाहते हैं, किसी के दिल में शदीद मोहब्बत पैदा करना चाहते हैं, किसी को अपना बनाना चाहते हैं, किसी को मुट्ठी में बंद करना चाहते हैं, सास बहू से तंग आ चुकी है, बहू का नाम लेके या वदूद पढ़ ले, बहू की तस्वीर पे फूंक मार दे, बहू नक्शे कदम पे चलेगी, तीर की तरह सीधी हो जाएगी। इसी तरह अगर कोई बहू अपनी सास से तंग आ चुकी है, सास के लिए नियत करके ये वजीफा पढ़ ले। अगर माँ बाप अपने बच्चों की नाफरमानी की वजह से तंग आ चुके हैं, लाखों रुपए लगाकर भी पढ़ाने के बाद भी अगर बच्चे माँ बाप की इज्जत नहीं करते, माँ बाप का एहतराम नहीं करते, माँ बाप का कहना नहीं मानते, तो माँ बाप थक जाते हैं, हार जाते हैं, टूट जाते हैं, क्योंकि बच्चे जो हैं वो वालिदैन का वाहिद सहारा होते हैं। अगर आप अपनी औलाद को अपने काबू में रखना चाहते हैं, अपने नक्शे कदम पे चलाना चाहते हैं, सीधे रास्ते पे चलाना चाहते हैं, तो या वदूदू पढ़कर अपनी औलाद पर ये खास वजीफा लाजमी पढ़े। इसी तरह अगर आप मियाँ बीवी में मोहब्बत की वजह से परेशान हैं, बाज़-औक़ात रिश्ते इतने कमजोर हो जाते हैं कि इंसान को लगता है कि अब दोबारा ना कभी सुलह हो सकती है, ना कभी हमारा रिश्ता जुड़ सकता है। लेकिन अगर मियाँ बीवी किसी भी गलती कोताही के बाद, लड़ाई झगड़ों के बाद इकट्ठे होना चाहते हैं, शौहर बीवी का नाम लेकर इसकी तस्वीर पर ये खास वजीफा पढ़े, अल्लाह बीवी के दिल को नरम कर देगा। बीवी को ऐसी हिदायत अता फरमाएगा कि वो दोबारा जुड़ जाएंगे, इनमें सुलह हो जाएगी, इख्तलाफात खत्म हो जाएंगे। इसी तरह अगर बीवी अपने शौहर से तंग आ चुकी है, शौहर मारता पीटता है या किसी भी तरह के बुरे अमाल करता है, बीवी अपने शौहर के लिए ये वजीफा पढ़े, शौहर तीर की तरह सीधा हो जाएगा। अगर आपके रिश्ते इतने खराब हो चुके हैं कि तलाक की नौबत आ चुकी है, बहुत से लोग जल्दबाजी में या लापरवाही में या फिर गुस्से में तलाक की नौबत तक चले जाते हैं और बाद में पछताते हैं कि किसी तरह हमारा रिश्ता जुड़ जाए। देखें, हमारे करीब हमारे साथ बैठने वाले लोग भी तमाशा देखने वाले होते हैं। हमें अपने रिश्तों को खुद चलाना है, हमें अपने घरों को खुद आबाद करना है। इसलिए मेरे भाइयों और मेरी प्यारी बहनों, अगर आप किसी भी गलती, कुताही, जिद्दबाजी या गुस्से की वजह से एक दूसरे से जुदा हो चुके हैं, आप में यानी मियाँ बीवी में मोहब्बत की कमी है, लड़ाई झगड़े भर चुके हैं, तो आप या वदूदू का ये खास वजीफा पढ़े। इसके अलावा अगर आपके घर में किसी भी तरह की नहूसते हैं, किसी भी तरह की हासदीन की नजर है, नजर बद है, जादू जिन्नात के असरात है, आज के दौर में कोई आपको अपने से ऊपर जाता देख नहीं सकता। हर कोई चाहता है कि आप इससे नीचे रहे, हर कोई आपको तबाह बर्बाद करना चाहता है,
ذلیل و رسوا کرنا چاہتا ہے۔ آج یا ودودو کا یہ خاص وظیفہ پڑھنے کے بعد عورت جس کا نام لے کے یہ وظیفہ پڑھے گی وہ بندہ اس کے قابو میں آ جائے گا، چاہے وہ شوہر ہے، ساس ہے، بہو ہے، ماں باپ ہے، رشتہ دار ہے، کوئی بھی ہے۔ اللہ والو دیکھیں، یہ دنیا داری ہے، یہاں الفت بھی ہوتی ہے، یہاں پیار اور محبت بھی ہوتا ہے، لڑائی جھگڑے بھی ہوتے ہیں اور صلح بھی ہوتی ہے۔ آج میں آپ کو جو روحانی وظیفہ دینے جا رہا ہوں اس کی چند شرائط ہیں۔ شرائط کوئی مشکل نہیں۔ شرط نمبر 1، آپ نے یا ودودو کے اس خاص وظیفے کو توجہ، دھیان اور خالص نیت کے ساتھ باوضو مصلی پہ بیٹھ کے پڑھنا ہے، یعنی کہ آپ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے یہ وظیفہ نہیں پڑھ سکتے، کیونکہ یہ کامل وظیفہ ہے، اس سے توجہ کی ضرورت ہے، اور جو کام توجہ سے کیا جاتا ہے وہ ہزاروں کاموں سے افضل اور بہتر ہوتا ہے۔ شرط نمبر 2، آپ نے اس وظیفے کو شروع کرتے ہی اعتکاف کی نیت کرنی ہے۔ اب یہ نہیں کہ آپ اعتکاف میں بیٹھ جائیں، اعتکاف کا مطلب یہ ہے کہ جب آپ یا ودودو کا یہ طاقتور وظیفہ پڑھیں، کیونکہ یہ وظیفہ جادو سے بھی زیادہ تیز اثر کرنے والا وظیفہ ہے۔ اگر کوئی بندہ اپنے رشتوں سے، اپنے دشمن سے یا کسی بھی رشتے کو بچانا چاہتا ہے، اس وظیفے کو ایک بار میرے بتائے گئے طریقے سے پڑھیں۔ شرط یہ ہے کہ وظیفہ بتائے گئے طریقے سے پڑھنا ہے۔ گارنٹی میری ہے کہ انشاءاللہ آپ جس کا نام لیں گے وہ بندہ آپ کے قدموں میں ہوگا۔ اب دوسری شرط اعتکاف سے مراد یہ ہے کہ آپ نے جب اس وظیفے کو شروع کرنا ہے تو پھر آپ نے کسی سے بات نہیں کرنی، نہ کوئی آپ سے بات کرے۔ جتنی توجہ کے ساتھ، تنہائی کے ساتھ، ڈوب کے رب کے حضور پیش ہو کر آپ اپنے مقدمے یعنی آپ اپنی پریشانی کے لیے یا ودودو پڑھیں گے، جس کا نام لے کے، جس کی تصویر پہ آپ یہ عمل کریں گے، وہ بندہ ایک رات کے اندر آپ کے قدموں میں ہوگا۔ اگر آپ کسی طاقتور دشمن سے نجات چاہتے ہیں تو اس دشمن کا نام لے کے یا اس کی تصویر پر یہ وظیفہ پڑھیں۔ اگر آپ کا شوہر آپ سے دور ہے، لڑائی جھگڑے اس حد تک جا چکے ہیں کہ طلاق کی نوبت ہے، آپ بسنا چاہتے ہیں، آپ اپنے گھر کو بچانا چاہتے ہیں، تو شوہر کا نام لے کر یہ خاص وظیفہ پڑھیں۔ یہ خاص وظیفہ کسی بھی میٹھی چیز یعنی چینی یا کسی بھی میٹھی چیز پہ بھی پڑھا جا سکتا ہے، پانی پر بھی پڑھا جا سکتا ہے۔ اگر وہ فرد آپ کے قریب ہے جس کے لیے آپ یہ وظیفہ کر رہے ہیں یا جس کے دل میں آپ محبت پیدا کرنا چاہتے ہیں، جس کو اپنا بنانا چاہتے ہیں، تو کسی بھی میٹھی چیز یا پانی پہ دم کر کے پلا دیں۔ اگر وہ شخص آپ سے دور ہے تو 3 دن مسلسل یہ وظیفہ تصور میں رکھ کے اس پہ پڑھتے رہیں، اور جب وہ شخص آپ سے صلح ہو جائے، آپ کا رشتہ جڑ جائے، تو پھر ایک بار اس میٹھی چیز پہ یہ خاص وظیفہ پڑھ کے یا پانی پہ دم کر کے یہ پانی یا میٹھی چیز اس انسان کو پلانا ضروری ہے۔ اس سے آپ کا مضبوط عمل ہو جائے گا۔ اب دیکھیں، یا ودودو کی تاثیر طاقت بے شمار ہے۔ جس طرح ایک چابی کے دندان ٹوٹ جائیں تو چابی تالے کو نہیں کھولتی، اسی طرح اگر آپ نے ان چند باتوں پہ یقین نہ کیا، ان چند باتوں پہ عمل نہ کیا، تو آپ کا وظیفہ کبھی بھی کامیاب ہو نہیں سکتا، کیونکہ یہ سینے کا راز آج تک نہ ہی آپ کو کبھی کسی نے بتایا ہے اور نہ ہی کوئی بتائے گا۔ یہ کامل وظیفے ہیں، یہ اجازت کے ساتھ مجھے ملا اور اجازت کے ساتھ میں آپ کو دے رہا ہوں۔ اب اگر آپ اس وظیفے کو نہیں پڑھتے تو آپ اپنے پاؤں پہ کلہاڑی خود ماریں گے۔ تو پیارے بھائیوں، وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آئیے آج کے اس خاص وظیفے کی طرف چلتے ہیں۔ اس سے پہلے اگر آپ اس چینل پر ابھی تک نئے ہیں اور آپ نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو خدا را اس چینل کو ابھی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، کیونکہ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پہ کرتا رہوں گا انشاءاللہ۔ اب غور کیجئے گا، آپ یہ وظیفہ کسی بھی وقت پڑھ سکتے ہیں۔ آپ دنیا کے کسی بھی کونے میں موجود ہیں، آپ پاکستان سے ہیں، آپ سعودی عرب سے ہیں، آپ بنگلہ دیش سے ہیں، آپ نیپال سے ہیں، مسقط، عمان، جاپان، دنیا کے کسی بھی کونے سے آپ کا تعلق ہے، آپ اس وظیفے کو، آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ دنیا کے کسی بھی کونے میں جب کبھی آپ کا کسی سے جھگڑا ہو جائے، شوہر کا بیوی کے ساتھ، بیوی کا شوہر کے ساتھ، ساس کا بہو کے ساتھ یا بہو کا ساس کے ساتھ، آپ اپنے کسی سینئر کو، آپ اپنے کسی باس کو، آپ اپنے سے اوپر کسی بھی بندے کو
اپنے قابو میں کرنا چاہتے ہیں تو یا ودودو کا یہ خاص وظیفہ بہت شرطیہ عمل ہے، کیونکہ یہ جادو سے زیادہ اثر کرنے والا وظیفہ ہے۔ باوضو مسلح پہ بیٹھ کے آپ نے سب سے پہلے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر 3، 7 یا 11 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب تک آپ اول آخر درود پاک نہیں پڑھتے یہ وظیفے آسمان اور زمین کے درمیان بھٹکتے رہتے ہیں، کیونکہ درود پاک ایک واحد عبادت ہے جو براہ راست 7ویں آسمان پہ حاضری ہوتی ہے۔ اس لیے پیارے بھائیوں، کم از کم 3 بار درود پاک پڑھ کے وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ ایک بار ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی درود پاک پڑھ لیجئے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ 3 بار درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے سب سے پہلے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ بے شک آپ کسی دشمن کے لیے پڑھ رہے ہیں، آپ شوہر کے لیے پڑھ رہے ہیں، بیوی کے لیے پڑھ رہے ہیں، آپ کسی بھی انسان کو اپنے قابو میں کرنے کے لیے پڑھ رہے ہیں، یا آپ کسی سے محبت کرتے ہیں، آپ چاہتے ہیں کہ وہ بندہ بھی آپ سے محبت کرے اور شدید ترین محبت کرے۔ کسی کے دل میں الفت اور محبت پیدا کرنے کے لیے بس اس کا نام لے کر یا اس کی تصویر پر ہی عمل کرنے کی دیر ہے۔ نیت کر لیجئے کہ اے میرے مالک و مولا، میں فلاں بندے کے لیے یہ وظیفہ پڑھ رہا ہوں یا پڑھ رہی ہوں، اس بندے کے دل میں میرے لیے محبت پیدا فرما، الفت پیدا فرما۔ نیت کرنے کے بعد ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے وظیفے کا آغاز کریں، اور سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ یا ودودو کا وظیفہ ہے۔ یا ودودو کو یا اللہ کے ساتھ ملا کے پڑھنا ہے۔ یا اللہ رب کعبہ کا ذاتی نام ہے اور یا ودودو رب کعبہ کا صفاتی نام ہے۔ جب یا اللہ یا ودودو کو ملا کے پڑھا جاتا ہے تو اس کی تاثیر طاقت بے شمار بڑھ جاتی ہے۔ یا ودودو کے کمالات ہر کوئی جانتا ہے۔ آپ نے محبت کے لیے، رشتوں کو بچانے کے لیے، اپنی اولاد کے لیے، گھر میں سکون اور برکت کے لیے یا ودودو کے بہت سے وظائف پڑھے ہوں گے، لیکن آج جو وظیفہ میں بتانے جا رہا ہوں یہ کامل وظیفہ ہے۔ اس وظیفے کے بعد آپ کو دوبارہ کسی اور بڑے وظیفے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی۔ آپ نے یا ودودو کو کتنی بار پڑھنا ہے یہ سب سے اہم بات ہے۔ آپ نے اپنی آنکھوں کو بند کر کے اس بندے کو اپنے تصور میں لانا ہے جس کے دل میں آپ محبت پیدا کرنا چاہتے ہیں، جس کو آپ اپنے قابو میں کرنا چاہتے ہیں۔ اگر آپ کے پاس اس کی تصویر موجود ہے تو یہ سب سے افضل بات ہے۔ تصویر کو سامنے رکھ لیں، موبائل میں کھول لیں، تصویر کی طرف دیکھتے ہوئے یا ودودو پڑھنا شروع کر دیں۔ جب تک آپ یا ودودو کا عمل مکمل نہ کریں تصویر کی طرف دیکھتے رہیں۔ جب آپ تصویر پہ نظر رکھتے ہوئے یا ودودو پڑھتے جائیں گے تو غیبی فرشتے، غیبی مقرب اس انسان کے دل میں اللہ کے حکم سے محبت پیدا فرمائیں گے۔ وہ بندہ خود اپنے قدموں پہ چل کر آپ کے پاس آئے گا۔ وہ شخص جو کہتا ہے کہ میں تجھے کبھی بلانا پسند نہیں کروں گا، جو آپ کو طرح طرح کی باتیں سناتا ہے، جو آپ کو ذلیل و رسوا کرتا ہے، یا اللہ یا ودودو پڑھتے ہی اللہ تعالیٰ اس کے دل میں ایسا چراغ جلا دے گا، ایسی محبت پیدا فرما دے گا کہ وہ بندہ خود چل کے آپ کے پاس آئے گا۔ اسی طرح اگر آپ کسی کے دل میں محبت پیدا کرنا چاہتے ہیں تو یا اللہ یا ودودو پڑھنے کی دیر ہے، اللہ اس کے دل میں ایسی محبت پیدا فرما دے گا کہ وہ دنیا والوں سے لڑ جائے گا، اپنے ماں باپ سے لڑ جائے گا، آپ سے محبت کا اظہار کرے گا، آپ سے شادی بھی کرے گا۔ یا ودودو کے کمالات اگر بیان کروں تو ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی۔ میں آپ سے صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ آپ نے یا اللہ یا ودودو کو پڑھتے ہوئے اعتکاف کی نیت کرنی ہے، یعنی اس دوران کسی سے بات نہیں کرنی اور نہ کوئی آپ سے بات کرے۔ دوسرا، اگر تصویر موجود ہے تو تصویر پہ دیکھ کے یہ وظیفہ پڑھنا ہے، اور اگر وہ بندہ آپ کے قریب موجود ہو تو ایک گلاس پانی پر یا کسی میٹھی چیز یعنی چینی پہ دم کر کے پلا دے، انشاءاللہ وہ بندہ آپ کے قدموں میں ہوگا۔ یا ودودو کا یہ خاص وظیفہ صرف ایک بار بتائے گئے طریقے سے 3 دن مسلسل کرنا ہے۔ 3 دن کے بعد چوتھے دن یہ وظیفہ پڑھنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔
चौथे दिन वो बंदा जिसका नाम लेके आप ये वजीफा पढ़ेंगे खुद चल के आपके पास आएगा। ये अमल इतना मुजर्रब और ताकतवर है कि आज के दौर में बहुत से लोग जिनकी तलाक की नौबत आ चुकी थी, मियाँ बीवी ने एक दूसरे के लिए वज़ाइफ पढ़े, अल्लाह ने बेहतरीन मोहब्बत के असूल पैदा फरमाए। इसी तरह सास बहू ने पढ़े, अल्लाह ने घरेलू झगड़े खत्म फरमा दिए, बिगड़ी हुई औलाद सीधी हो गई। या वदूदू के कमालात बेशुमार हैं। आज आपने या अल्लाहु या वदूदू को कितनी बार पढ़ना है, ये सबसे अहम बात है। या अल्लाहु या वदूदू रब्बे काबा के नाम मुबारक को अपनी उंगलियों पर या तस्बीह के दानों पर सिर्फ 33 बार पढ़ना है और 33 बार पढ़ते हुए किसी से बात नहीं करनी। जितनी तवज्जो के साथ या वदूदू या अल्लाहु पढ़ते जाओगे उतनी जल्द अल्लाह ताला आपके दिलों में मोहब्बत पैदा फरमाएगा। इतनी जल्द अल्लाह आपकी तकदीर में लिखी हुई तमाम नापसंदीदगियां और परेशानियां बदल देगा। या वदूदू के कमालात बेशुमार हैं। मैं आपको सिर्फ एक बात कहता हूँ, अगर किसी ने ये 3 बातों पे अमल करते हुए या वदूदू पढ़ लिया, नंबर 1 अमल करते वक्त उस बंदे को तस्वर में लाना या तस्वीर पे देखना, नंबर 2 इत्तिकाफ की हालत यानी किसी से बात ना करना, नंबर 3 या किसी मीठी चीज या पानी पे दम करके पिलाना। अगर वो बंदा आपके करीब नहीं तो 3 दिन या अल्लाहु या वदूदू 33 बार नमाज के बाद तज़किरा करके पढ़े। जब वो बंदा करीब आ जाए तो सिर्फ एक बार या अल्लाहु या वदूदू 33 बार पढ़ के पानी या चीनी पे दम करके पिला दें। बस एक बार पिलाने की देर है, वो बंदा कभी आपके हाथ से नहीं निकलेगा। अब या अल्लाहु या वदूदू को बताए गए तरीके से पढ़ने के बाद प्यारे भाइयों प्यारी बहनों, आपने दूसरे नंबर पर जो वजीफा पढ़ना है वो आज का राज है, जो आज तक ना किसी ने बताया है ना कोई बताएगा। और ये राज है एक कुरानी आयत, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील। हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील ये एक ऐसी कुरानी आयत मुबारका है जिसका मतलब ये है कि मेरे लिए मेरा रब ही काफी है और वो बेहतरीन कारसाज है। जब कोई बंदा हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील दिल के दर्द और गम से पढ़ता है कि मुझे मेरा शोहर छोड़ चुका है, मेरी बीवी छोड़ चुकी है, मेरी औलाद बिगड़ चुकी है, मेरी सास मुझसे रूठी हुई है, घर में सुकून और बरकत नहीं, तो हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील पढ़ के अल्लाह आपको पुकारता है। अल्लाह तमाम दुश्मनों को आपके कदमों में गिरा देता है। अल्लाह आपके खिलाफ खड़े होने वालों को आपके सामने लाके झुका देता है। अल्लाह उनके दिलों में ऐसी मोहब्बत डाल देता है कि वो बंदा कभी किसी का मोहताज नहीं रहता। अगर आप चाहते हैं कि दुनिया पे राज करे, आपका हर कहा माना जाए, लोग आपकी इज्जत करें, तो या अल्लाहु या वदूदू के बाद हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील को पढ़े। अब हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील को कितनी बार पढ़ना है? हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील को अपनी उंगलियों पर या तस्बीह के दानों पर सिर्फ 11 बार पढ़ना है। प्यारे भाइयों, 11 बार पढ़ते ही अल्लाह ताला आपके लिए आसानियां पैदा फरमाएगा। आपके तमाम दुश्मन आपके कदमों में होंगे, हर कोई आपकी इज्जत करेगा। आखिर में अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उतना ही दुरूद पाक लाजमी पढ़े जितना वजीफे के आगाज में पढ़ा था। अमल मुकम्मल होते ही अपने गुनाहों की तौबा करें, क्योंकि बाज़ औक़ात गुनाहों की वजह से वजीफा ज़ाया हो जाता है। अपने गुनाहों की तौबा करें और रोते गिड़गिड़ाते जो मांगेंगे अल्लाह अता फरमाएगा, बल्कि जो ना मांगे वो भी अता फरमाएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें और अगर चैनल पर पहली मर्तबा आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमाल आपके हवाले डेली बेसिस पे करता रहूंगा। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। मिलते हैं इंशाअल्लाह अज़ीज एक और नए वजीफे के साथ। उस वक्त तक के लिए खुदा हाफिज। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकल्लाह।